भाई आर्मी में, मैं अपनी माँ को कहती हूँ कि एक दिन मुझे सलूट करेगा। मेरे पेशावर को आपने मजाक बनाया हुआ है और लोगों को मारते हैं आप लोग। पुलों वाले शहर को आपने खूनों वाला शहर बना दिया है। जमात खैबर पख्तूनख्वा है। इमरान खान को कोई हाथ भी लगा कर बताए। मैं भी रो रही हूँ, लेकिन ये आंसू पाकिस्तान की मोहब्बत के हैं, ये आंसू ताकत के हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं उल्फत मुगल, आप टकराव देख रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने जेल भरो तहरीक का ऐलान किया है। यकीनन ये एक बड़ा सख्त ऐलान था और तो ये समझ रहे थे कि कोई और बड़ा ऐलान करेंगे, लेकिन क्या तहरीक इंसाफ के कारकुनान को खान साहब ने इम्तहान में डाल दिया है या फिर तहरीक इंसाफ के कारकुनान इस चैलेंज से निपटने के लिए तैयार है? वन एंड ओनली नादिया खट्टक हमारे साथ मौजूद है। कैसी है नादिया? मैं हमेशा की तरह जोश और खुश अपने लोगों के दरमियान, और इलेक्शन कराओ मुल्क बचाओ की जो मुहिम है इस वक्त भरपूर तरीके से यहाँ है। और आज इमरान खान के ऐलान ने मज़ीद जोश जज्बा जो है ना वो 1000 गुना से भी ज़्यादा होगा। लेकिन क्या लोग आप तैयार हैं? बच्चे भी लगते हैं। अभी भी तो आप कैद हैं, जमहूरियत इसको तो नहीं कहते। आप क्या करें, आप कैद हैं, क्योंकि आप कहीं पर भी सिक्योर नहीं है। आपको लग रहा है, हर घर में ये लग रहा है कि अभी कोई आएगा, उनकी दीवारें पे लांगेगा, उनका गेट पे लांगेगा, उनका दरवाजे तोड़ेंगे और उनके घर वालों को लेके चले जाएंगे। हमने कश्मीर में ये सुना था, जम्मू कश्मीर में ये सुना था, लेकिन अपने पाकिस्तान में ये नहीं सुना। तो जमहूरियत इसको नहीं कहते, ये भी एक गुलामी है। लेकिन कम से कम तो जेल में जब जाएंगे, जो ये कर रहे हैं गिरफ्तार, ये छुप छुप के आते हैं, छुप छुप के करते हैं, छुप छुप के जाते हैं। और आज मुझे इंतहाई तकलीफ हुई कि इन्होंने दहशत गर्दी का एक और तरीका कर दिया है कि रिपोर्टर बन के डॉन का मैं रिपोर्टर हूँ और वो SHO था उधर का सिंध का। तो ये शर्म की बात है कि आपको जहाँ पे शेख रशीद साहब को जाना था। नहीं, देखिए ये तरीक़ाकार ठीक नहीं है। कानून पुलिस आती है कि तुम झूठ बोल रहे हो, तुमने गलत बात किया, तुमने ये किया है, तो तुम आपको पकड़ती है। और वो अगर झूठ बोले, झूठ तो झूठ है, गलत बात तो गलत बात है, ठीक है। कानून तोड़ना जितना किसी आम इंसान के लिए नुकसानदेह है और उस पर वो गलत है, उतना ही किसी इदारे के बंदे का। मेरे ख्याल में ये अकाउंटेबिलिटी हर एक होनी चाहिए। और जिस तरीके से ये घरों में फैलान के आते हैं, तो बेहतर है सब के सब जो है ना वो आ जाएं और अपने आप को कह दें, आओ जी तुम्हें अगर हमें पकड़ना ही है तो हम हाजिर हैं आपके साथ। मरियम नवाज शरीफ साहबा को पकड़ा गया वालिद के सामने, रोई नहीं थी, सर्जरी तक चली है, हो गई, और उसके बाद वो कहते हैं कि हमें कोई वो नहीं है। हम लोग तो शुरू से तैयार हैं, लेकिन मैं हमेशा कहती हूँ पुलिस को और आवाम को आमने सामने मत करें। पुलिस प्रोटेक्शन देती है आम आवाम को, और इन इदारों इन गवर्नमेंट इम्पोर्टेड हुकूमत ने मेरे पाकिस्तानियों के लिए ये किया है। तो मेरे ख्याल में इसमें तो इमरान खान की जो भी बात है मैं बिल्कुल उनके साथ हूँ, और हम ना डरते हैं, ना हम झुकते हैं, ना हम घबराते हैं। और मैं अभी नहीं, मैंने बहुत इससे पहले का कहा था कि अच्छा अगर हमें गिरफ्तार कर लिया जाए या हमें उठाया जाए तो फिर क्या होगा। तो देखिए जब एक मुश्किल आती है ना, ये अल्लाह ताला उतना आपको सब्र भी दे देता है। एक तरफ अल्लाह ताला इन जैसे लोगों की रस्सियाँ दराज करता है, लेकिन जब पकड़ता है ना तो फिर किसी की बख्शिश नहीं होती ना दुनिया में ना। सारे लोग जेलों में गए, कहाँ, कब, कौन गया? मरियम कौन किस जेल में किस तरह गई? एक ने प्रेसिडेंट कर दी और एक ने कहा कि मैं मेरा मोबाइल भी जा रहा है, मुझे वहाँ से हटाओ, और ये लोग आ जाते हैं व्हील चेयर पे। फिर देखिए आप इन पे तो जो केसेस थे वो पहले के थे, इमरान खान के दौर के नहीं थे। ये उस वक्त थे जब जरदारी और इनकी बाकी की हुकूमत, ये आपस में भाई भाई हो गए। और इमरान खान जो कानून की बालादस्ती की बात करते हैं, वो सब के सब मिलकर जो इमरान खान के खिलाफ। देखिए हमने पढ़ाई की है अपने पाकिस्तान को बेहतर करने के लिए। ये मुल्क पाकिस्तान दीन के नाम पे है, ठीक है। हमें अपना मुल्क बेहतरीन चाहिए, मुझे मेरा पाकिस्तान का मुस्तकबिल बेहतरीन चाहिए। हमें ये पता है कि जो बुरे लोग होते हैं वो जेल में जाते हैं, लेकिन इन्होंने ये वतीरा बना दिया है कि जनाब सियासतदान आप उसको तक हो नहीं सकते जब तक आप जेलों में ना जाए, या आप पे गलत FIR करा देते हैं। तो ये कोई
طریقہ نہیں ہے, یہ کوئی سلیقہ نہیں شیخ ہے. رشید صاحب کہتے تھے جیل میرا سسرال ہے, آج رو پڑے. اس لیے کہ شیخ رشید صاحب بچپن میں جیل میں گزارا ہے. آپ اس شخص کی بات کرتے ہیں جس نے بچپن گزارا ہے. آج ان کو جس طریقے سے دھکا دیا گیا اور اس بندے کے سیکیورٹی والے کی وہ اس پہ گرے, ہم جیسے بندے کا دل تھوڑا سا ہو گیا کہ یہ میرا پاکستان ہے, میں اپنے پاکستان کو بہتر سے بہترین کرنا چاہتی ہوں, اور میں اتنی مجبور ہوں کہ ایک شخص کو, ایک بڑے بندے کو, چاہے کوئی بھی سیاسی کا, اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہو, اور میں اس ہوش و حواس میں پڑھی لکھی ایک بہترین خاندان, ایک بہترین پڑھائی کے بعد میں اتنی مجبور ہوں کہ میں صرف ٹی وی پہ تماشا دیکھوں. ہم تماشائی نہیں ہیں, امپورٹڈ حکومت, ہم اس پاکستان کے شہری ہیں. آپ نے پورے پاکستان کو ایک جیل بنا دیا ہے, اور یہ جو کار کھوٹی ہے نا, اس سے آپ ڈرا نہیں سکتے. یاد رکھیے کہ ہم وہ ہیں, یہ نادیہ کھٹک وہ ہے جس کی سرزمین جو ہے نا, جس کا گھر ماں باپ کا وہ چراٹ ہے, وہاں سے آ کے لوگ کمانڈو بنتے ہیں. ہم قانون نہیں توڑتے, میں نے زندگی میں قانون توڑنے کے لیے کبھی سوچا بھی نہیں. ہم نے پڑھائی ایسی نہیں کی, ہمارے ماں باپ نے ہمیشہ کہا ہے کہ سر اٹھا کے چلو, بہترین طریقے سے چلو, قانون کی بالادستی, سچ بولو, اچھے کام کرو, پاکستان کو بہترین کرو. اس طریقے سے ہم دیکھتے جائیں گے اور ہم مر جائیں گے, اور ہماری آنے والی نسلیں ہمیں گالیاں دیں گی. ہم ایسا بالکل برداشت نہیں کریں گے. ہمیں الیکشن چاہیے, ہم الیکشن کرائیں گے, اور ہم قانون کی بالادستی کریں گے, کروائیں گے, اور انہیں کرنا پڑے گی. اور سارے ادارے یہ سمجھتے ہیں, اپنے دل میں ان کو پتہ ہے کہ کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ ہے, ان کو بہت اچھے سے پتہ ہے. لیکن وہ لوگوں کو جیلوں میں بند کرواتے ہیں, ان کو مرواتے ہیں, ان کو دکھاتے ہیں, ان کے اوپر FIR کرتے ہیں. اور ہم جیسے لوگ جسے اللہ تعالیٰ نے طاقت دی ہے کہ ہم اپنے قلم سے لکھ سکیں, ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ کے بول سکیں, ہم احتجاج کر سکیں, اور ہمیں یہ ڈرائیں گے, دھمکائیں گے. میں یہ کہوں گی کہ کوئی پاکستانی, اب تو بچہ بھی نہیں ڈرتا, تو بچہ بھی نہیں ڈرتا. وہ مجرم ہے, وہ مجرم ہے, وہ کنوکٹڈ ہے, ٹھیک ہے, سپریم کورٹ نے انہیں کہا ہے, ٹھیک ہے, میں اور آپ نے نہیں کہا, سپریم کورٹ نے کہا ہے. تو اس کی بات آپ عمران خان سے جوڑیں گے یا ہم سے جوڑیں گے؟ مریم کو دیکھیں, کنوکٹڈ ہے, وہ کہتی ہے مجھے نہیں پتہ اتنی جائیدادیں کہاں سے. ہم سے مقابلہ, ہمارے ماں باپ نے ہماری تربیت جو ہے نا وہ ایک پاکستانی کی ہے. اور کوئی بھی اگر ہے, اور دیکھیں اگر وہ سچ بولے تو وہ اپنے تمام وہ جتنے سیاسی لوگ جو ہیں, اگر ان سے کوئی غلطی ہوتی ہے بول دیں یہاں سے غلطی ہوئی ہے, اس کے بعد ٹھیک ہو جائے. لیکن ٹھیک ہونے, عمران خان نے اپنی دونوں اسمبلیاں تعلیم کی ہیں, صوبائی پنجاب کی بھی اور خیبر پختونخوا کی بھی, طاقت تھی, چھوڑ دیا. اور کیا وجہ تھی؟ وجہ یہ تھی کہ یہی کہا کہ الیکشن کراؤ, عوام میں آئے, عوام کی طاقت کو کہ آگے عمران خان نے اپنی حکومتیں ختم کر دی. پھر یہ کس بات کا ڈر ہے, کس بات کا خوف ہے, کس بات کے لیے پریشان ہے, کیوں نہیں آتے عوام میں؟ ہم تو نہیں ڈرتے, ہم تو نہیں ڈرتے, ہم عمران خان ڈرے ہیں. لیکن ہمارا مقابلہ, کبھی آپ نے اپنے بچے کا مقابلہ کسی فیلئر یا 33 نمبر کے پاس والے سے کیا ہے؟ تب تو آپ سب کہتے ہیں ان بچوں کے پاس بیٹھو جو سب سے لائق ہے, ان لوگوں باہر نہیں چھوڑتے. آپ کا پاکستان ہے نا, آپ کی گلی ہے, اسی میں آپ بڑے ہوئے ہیں. آپ اپنے بچے کو گلی میں نہیں چھوڑتے کہ تم برے ہو جاؤ گے, برے لوگوں سے تم وہ مت کرو. نوجوان بڑا ہوتا ہے تو کہتے ہیں ایسے دوستوں کے پاس مت بیٹھو جو سگریٹ پیتا ہو. یہاں ڈاکے چل رہے ہیں, آپ کی آنکھیں نہیں ہیں دیکھتی, آپ کیا سمن بکمن امیوں نے, آپ سمن بکمن امیوں نے, آپ نے کہتے. پھر میری بات, مجھے سب سے زیادہ تکلیف آپ لوگوں سے یہ ہوتی ہے کہ آپ ایک اچھے پاکستانی کا, ایک خود ایک کہتے ہیں نا ایک وقار رکھنے والا, ایک غریب یہ نہیں ہوتا کہ اس کے پاس پیسے نہیں ہیں. غریب وہ ہے جس کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے. اور میں کہتی ہوں وہ غریب جو ہے ان امیروں سے زیادہ خوددار ہے, جو رزق حلال کماتا ہے, وہ رشوت نہیں لیتا, وہ خدمت کرتا ہے پاکستان کی, پھر بھی بے عزت ہوتا ہے. اس کے لیے تو جیلوں میں بھی آپ جا نہیں سکتے.
یہاں پر جناب بڑی باتیں ہو رہی ہیں, یہاں پر آپ اسی کو دکھاتے ہیں جو اوپر چڑھ رہا ہے, لیکن اس سے آپ کیا اپنے آپ ایسا کریں اپنے تمام دیکھیں آپ ایسا کریں یہ تمام وہ پاکستانی جو یہ باتیں کرتے ہیں نا نواز شریف کی پی ڈی ایم کی, وہ اپنے بچوں کو اسکول سے نکالیں اور ان کے اسکولوں میں داخل کر دیں. اگر یہ اتنے اچھے ہیں تو ہاں تو آپ کہیں گے, آپ چاہیں گے کہ آپ کا بیٹا آپ کی بیٹی آپ کا بیٹا بلاول بنے, آپ کا بیٹا نواز شریف بنے, آپ کی بیٹی مریم بنے, آپ چاہیں گے؟ آپ تو چاہیں گے وہ دنیا کے سب سے وہ لوگ بنے جو سب سے شاید بہترین انسان ہے, اور وہ خدا کی آپ بات کرتے ہیں, آپ سچ کی بات کرتے ہیں, آپ پاکستان کو بہترین کی بات کرتے ہیں. ہم بڑے ہوتے ہیں تو لبیات کے تو ابن کی تمنا میری پاک سرزمین شاد باد, اور بڑے ہو کر ہم پاکستان کو برا کر رہے ہیں. یہ تو یہی ہے, آپ کہہ کچھ اور رہے ہیں کر کچھ اور رہے ہیں. انسان وہ ہے جو کہتا ہے وہ کرتا ہے, یہاں آپ کہتے کچھ اور ہیں کرتے کچھ اور ہیں. عمران خان کو میں سلام پیش کرتی ہوں, اس انسان میں کتنی برداشت ہے. ایک عمران خان کی آواز میں نا ہر کوئی اپنی جان نچھاور کر سکتا ہے. وہ اپنے لوگوں کو تکلیف نہیں دینا چاہتے, ان کو کیا مسئلہ ہے. ہم نہیں بیٹھے ہوئے, ہم اتنے مہینوں سے نہیں بیٹھے ہوئے. میرے ماں باپ کو کیا پریشانی نہیں ہوتی, میرے گھر والوں کو پریشانی نہیں ہوتی. میرا بھائی آرمی میں اپنی ماں کو کہتی ہوں کہ ایک دن مجھے سلوٹ کرے گا اس چیز کے لیے, اور لیکن وہ پریشان ہوتے کہ اس کو غلط گرفتاری نہ ہو. ہمارے اداروں کا ایک دوسرے سے بہتر سے بہترین میں مقابلہ ہونا چاہیے. سیاست بھی ایک ادارہ ہے, عدالت بھی ایک ادارہ ہے, الیکشن کمیشن بھی ایک ادارہ ہے, آرم فورسز بھی ایک ادارہ ہے, انٹیلیجنس فورسز بھی ادارے ہیں. ایک دوسرے کی عزت کرنی چاہیے, ایک دوسرے سے کام میں آگے بڑھنا چاہیے, نہ کہ یہاں پر رانا ثناءاللہ نے کیا کہہ دیا. میرے ماں باپ کو پتہ لگے نا کہ میں سیاست میں نہ ہوں, کہ رانا ثناءاللہ تو کہیں گے بیٹا آپ نفسیاتی کو مسئلہ ہے, میرا بچہ غلط لوگوں میں آ گیا ہے, وہ یہ کہیں گے. آپ کا بیٹا یا آپ کی بیٹی کہے نا رانا ثناءاللہ کے, تو آپ کہیں گے بچے پڑھائی کرو, کن کاموں میں لگ گئے ہو. لیکن جب ملک کے سامنے میں ہو تو ہر فرد کو باہر نکلنا چاہیے. اور کیا کر لیں گے یہ لوگ, ہاں ڈرا ہی ہے. ہم ہیں یہاں پر, آپ نادیہ کھٹک سے بات کر رہے ہیں, میں تو پھر بھی ایک خاتون ہوں. یہ میرے بھائی بہن بھائی ابھی زندہ ہے, یہ بھائی میرے زندہ ہے, ہمارے گھر والے زندہ ہیں. اور جہاں پر ہم جیسی ماں بہنوں بیٹیوں کی ضرورت ہوئی تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, ہم اپنے پاکستان پہ آنچ نہیں آنے دیں گے. اور میں اس مٹی کی ہوں جو چراہٹ ہے, لیکن میرے اتنے سے بھی بہن بھائی کو تکلیف ہو یا برداشت نہیں کر سکتے. ہم نے زندگی اللہ نے دی ہے, اسے کسی انسان کے ہاتھوں میں ہم کیوں رونے دیں, کیوں رونے دیں. یہاں پر الیکشن کمپین ہونا چاہیے, نہ کہ گرفتاریاں ہونی چاہیے. کیوں ہم نے مذاق بنا کے رکھا ہے انہوں نے. انہوں نے اسلام آباد کو ایسا بنا دیا جیسے یہاں پر کوئی خوف ہے, پنجاب کو ایسا بنا دیا یہاں پر تمہارے اس وردی جس کی عزت کرنی چاہیے, جس کا نام پولیس ہے, اس کے 100 لوگ مرتے ہیں. میں نواز شریف سے بات کرتی ہوں, ابھی شہباز شریف آپ سے بات کرتی ہوں. APS آپ کی ٹائم پہ ہوا تھا, اور یہ جو پولیس کی دہشت گردی آپ کے دور میں ہوئی تھی, یہ میرے خیبر پختونخوا میں ہوئی تھی. آئے نا ذرا آپ وہاں پر اپنا وفاق سنبھالیں, آپ پشاور کو اسلام آباد بنائیں. ذرا آپ رانا ثناءاللہ ذرا 10 دن پشاور میں گزارو, ذبح ہو گورم داس ہوتا ٹول ہوتا. میرے پشاور کو آپ نے مذاق بنایا ہوا ہے, اور لوگوں کو مارتے ہیں آپ لوگ. پنجاب میں آپ لوگ چاہتے ہیں آپ لوگ کو کرتے ہیں. میرا خیبر پختونخوا کسی سے کم ہے. پاکستان تحریک انصاف پہلی دفعہ خیبر پختونخوا میں آیا, ہمیشہ عمران خان کے لیے سارا خیبر پختونخوا ہوا, لیکن میرا سندھ بھی ویسا ہے. وہاں پر دہشت گردی کرتے ہو, وہاں پر ٹارگٹ کلنگ کرتے ہو. کوئٹہ کے ساتھ کیا کیا ہے, پنجاب کو آپ نے ایسا بنا دیا جہاں یہاں پر پولیس مارے گی. اسلام آباد میں رانا ثناءاللہ جیسے لوگوں کو چھوڑ دیا ہے. یہ میرا پاکستان ہے. میرے خیبر پختونخوا کو آپ یہاں سے جاتے ہو اور ڈرتے ہو. خیبر پختونخوا پتہ نہیں کون سا علاقہ ہے, پھولوں والے شہر کو آپ نے
पाकिस्तान है, ये मजाक नहीं है। आते हैं 10 दिन का तमाशा करते हैं, जलसा हो जाए, ये हो जाए, कापे बिछा दे, और मेरा आम ये पाकिस्तानी ऐसे फालतू में अपना पूरा दिन ज़ाया करे। क्या इन सब ज़मान पार्क में खड़े नौजवानों का ये पाकिस्तान नहीं है? इनकी रोज़ी नहीं है, इनके घर बार नहीं है, ये मजाक में है। इनका वक्त कीमती नहीं है, सिर्फ आपका वक्त कीमती है कि आप दौलत भी लूट लें, आप जमहूरियत भी लूट लें, आप पैसा भी लूटें, आप रुतबे भी लूटें, आप वजारतें भी लूटें, आप उसके बाद अमरीकियों के क्या किसी भी आप बड़े मुल्क के आगे आप जो वो घुटने टेक दें। मेरा मुल्क इतना फालतू बना के रखा हुआ है। मुझसे अल्लाह जवाब नहीं मांगेगा, मुझे नहीं देखेगा कि तुमने देखा कि सही और गलत क्या है। इतनी पढ़ाई हमारे माँ बाप ने इसलिए कराई है कि हम अपनी ज़ात के लिए बस नौकरियाँ कर लें, बाहर निकल जाए। लेकिन अब वो लोग भी मजबूर हैं। आपने मईशत का क्या हाल किया है, आपने तालीम का के साथ क्या हाल किया है, आपने लोगों के मुस्तकबिल का क्या हाल किया है। अगर इमरान खान साहब के लोग कैसे कर सकते हैं? ये हो ही नहीं सकता, इसका सवाल ही नहीं है। कौन है आए इमरान खान को कोई हाथ भी लगा कर बताए? क्यों? पुलिस वालों को नहीं पता कि गलत क्या है और सही क्या है? नहीं पता। मेरे माँ बाप मुझे कोई कहे कि ये गलत काम है, ये गलत काम करो, हम तो नहीं करेंगे। मेरी माँ, मेरे वालिद, मेरी माँ को गलत काम करे मैं पहले मना करूँ, या कानून के आगे आएगा तो हम कहेंगे इनको गिरफ्तार करो। मोहब्बत सबकी एक जैसी होती है, माएँ बहनें भाई सबके एक ही जैसे होते हैं। अगर वो कहते हैं ना, मेरी माँ कहती है 5 बच्चे सारे बराबर होते हैं, कोई भी उंगली काटो तो दर्द एक जैसा होता है। तो ये पाकिस्तान में कोई भी मरेगा दर्द एक जैसा है, लेकिन जो जुल्म करेगा उसे कानून के नीचे आना है। लेकिन हर जब 2014 में मैंने देखा इसी तरह लोगों को रुलाया जाता है, इसी तरह तकलीफ दी जाती है। 18 में यही, अब 2023 आ गया है, तब भी यही मजाक है। ये मजाक है, हम तो नहीं मजाक करने देंगे। और ये हर दफ़ा कहते हैं जनाब जी आपको जेलों में भर कर देंगे, तो फिर क्या होगा? ये खौफ भी उतर गया लोगों से। तो मुझे तो ये भी तकलीफ होती है जब हमारी आर्मी को कुछ कहते हैं। वो हमारी बैकबोन है, वो तो हमारी बैकबोन है। वो उनका काम है सरहदों की हिफाजत करना। चंद लोगों की वजह से उसको बदनाम कर दिया। एक इतनी मोहब्बत रखने वाला, तकलीफ होती है दिल से। इमरान खान को कभी नहीं दिल करता, लेकिन चोर को चोर नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे, डाकू को डाकू नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे। अच्छा, ये सब कहते हैं कि इमरान खान साहब कहते थे कि मैं सबको घुमाऊंगा, लेकिन वो शायद कहते हैं कि ये मैं भी रो रही हूँ, लेकिन ये आंसू पाकिस्तान की मोहब्बत के हैं, ये आंसू ताकत के हैं। ये मुझे कोई कहते हैं ना नादिया हर जलसे पे रोती है, मैं अपने अल्लाह के आगे रोती हूँ कि अल्लाह ताला ये मेरे लोगों को ये तकलीफ नहीं होनी चाहिए। अच्छा, मैं एक बात क्लियर करूँ, मैं नादिया को डे पास से देख रहा हूँ। जब ये विक्ट्री का निशान बनाती थी और रोती थी, बखुदा मैं भी समझता था कि शायद ये ऐसे ही कर रही है ये, लेकिन आज मैं अल्लाह को हाजिर नाज़िर जान के कह रहा हूँ। मैं यहाँ से गुजर रहा था, ड्यूटी ऑफ करके नादिया मुझे नज़र आ गई, तो क्या भी नादिया से नीचे सलाम दुआ किया। आज मैंने इनकी आंखों में जेन्युइन आंसू देखे, और आंसू बहाना कोई आसान काम नहीं है। जब दिल को तकलीफ होती है, तो जब आपका इनर जख्मी होता है तो फिर आपके आंसू निकलते हैं, अदरवाइज आंसू जब चाहे नहीं बहा सकता। नहीं, बहादुरी तो, ये बहादुरी के आंसू है। आप मेरा मुकाबला किसी से भी करें, मैं किसी से पीछे हटने वाली नहीं हूँ। जब मुझे तकलीफ होगी ना, वो मेरे अंदर से, उसमें मैं अपने कभी आंसू अपने घर वालों को भी नहीं बताती। मेरी माँ बोलती है जब नादिया को किसी जलसे में तकलीफ होती है किसी को नहीं पता होता, ये मेरी माँ जानती है। लेकिन मेरे मुल्क के लिए मेरा हर सांस, हर जर्रा कुर्बान। आंसू तो अल्लाह के आगे कहते ना बहाओ तो वो उसकी कदर है, इंसान के आगे जब बहाते हो तो वो आपको कमज़ोर समझता है। तो कोई मेरे आंसुओं को कमज़ोर ना समझे। ये मैं यहाँ खड़ी हूँ, ये मजबूत है, और मेरे किसी भी भाई, किसी भाई को या किसी बहन को तकलीफ हो, वो मेरे होते हुए तो नहीं हो सकती। बहुत शुक्रिया। जिंदा ज़मीर के होते हैं, जिंदा ज़मीर के आंसू होते हैं, जो मर गए उनके आंसू नहीं आया करते। मेरे पाकिस्तान को बेहतरीन होना है, ये हमने करना है, ये हमने करना है। इंशाअल्लाह ताला इस मुल्क को बेहतरीन होना, और हम सब ने हम सबका मुल्क है। सियासी इख्तलाफ रखें जरूर रखें, लेकिन सियासत को ज़ाती दुश्मनी नहीं बनाना चाहिए। और इन आंसुओं की हम सबका ये मुल्क है, और हमने सब ने मिलकर इसको
हमारी वीडियो आपको कैसी लगी इमरान खान ताकि जो भी हमारे